जब कुछ लोग आए जेल में मुलाकात करने और एक अभाम पैदा करने की कोशिश की गई, क्योंकि जब भी जेल में कोई मुलाकात होती थी और उसके बाद रिहाई होती थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी तो बाहर मीडिया मौजूद था और तवक्को थी कि अभी की और प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई। अभी एक बहुत बड़ी तहरीक इंसाफ की विकेट गिरने वाली है। इस विकेट की सारी दुनिया मुंतजिर थी और सबके हिसाब से ये तो गिरनी थी। जहां था वहीं है, वो डगमगाया नहीं है और वो अभाम दूर हो गया। मैं डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी से मुल्तमिस हूं। मैं कमिश्नर रावलपिंडी से, जो मुझे जानते हैं, जो मुल्तान में रह चुके हैं, चट्टा साहब यहां सर्व कर चुके हैं साउथ पंजाब में, मैं उनसे मुल्तमिस हूं, मुझे बताइए कि जेल में कैद तन्हाई में बैठा हुआ कैदी नुक्स अमन कैसे पैदा कर सकता है? ना मेरे पास टेलीफोन, ना मेरे पास सोशल मीडिया, ना मेरे पास टेलीविजन स्क्रीन, ना मेरे पास अखबार, ना मेरा किसी से राब्ता। मेरी तो कैफियत ये थी कि मुलाकात की इजाजत नहीं मिलती थी। खाना लेके कोई दोस्त आते थे, वापस कर दिया जाता था। 1 महीना कमर की तकलीफ के बावजूद चटाई पे रखा गया, कोई बात नहीं। बिजली बंद कर दी जाती थी। गर्मी, जून की गर्मी में लोड शेडिंग है, ठीक है भाई। जून की तपती गर्मी में नल का पानी, आप समझ सकते हैं कि जून में नल का पानी कैसा होता है। बाहर ना हो, अल्लाह ने साबित कदम रखा। लेकिन मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जस्टिस अब्दुल अजीज साहब का, जिन्होंने एक वाज़े हुक्म दिया कि मेरी जो नज़रबंदी थी वो गैर कानूनी थी, अनलॉफुल थी और मुझे रिहा किया जाए। और न सिर्फ रिहा किया जाए, उनके ऑर्डर में लिखा है कि पंजाब में मुझे कहीं किसी एमपीओ के सेक्शन के तहत गिरफ्तार न किया जाए। मैं उनका शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने इतना वाज़े ऑर्डर सादर फरमाया। लेकिन मुझे अफसोस जिस बात का है वो ये है, चलिए आपने मुझे गिरफ्तार करना था जानते हुए कि मैं मुल्तान में नहीं हूं। 100 साल हो गया मेरे खानदान को अमली सियासत में। आज तक हमारे घर में पुलिस दाखिल नहीं हुई। आज तक मेरे वालिद मेंबर रहे पार्लियामेंट के, मेरा बेटा मेंबर था पार्लियामेंट का, मैं खुद मेंबर हूं पार्लियामेंट का, मेरे दादा थे मेंबर पार्लियामेंट के। आज तक हमारे दरवाजे नहीं तोड़े गए, आज तक हमारी दहलीज अबूर नहीं की गई, और जानते हुए कि मैं मुल्तान में नहीं हूं आपने मुलाजमों पर तशद्दुद किया। उन बेचारों का क्या कसूर था? उनको घर से जाके उठाया, उनका क्या कसूर था? दरकार तो मैं था, मतलूब तो मैं था, वो बेचारे मुलाजिम हैं, उनको चपेड़े मारने की क्या जरूरत थी? मैं ऑनेस्टली पूछता हूं, आप भी तो इस मुल्क के शहरी हैं, आप भी तो किसी के बेटे हैं, किसी के भाई हैं, किसी के बाप हैं। मैं उन अफसरान से पूछता हूं, उसकी जरूरत क्या थी? मैं आज ये कहना चाहूंगा कि मुझे इत्मीनान भी है और फख्र भी है अपनी बेटी पर, जो वकील नहीं है, जिसने 5-5 घंटे जून की गर्मी में मुलाकात के लिए इंतजार किया। 5 घंटे धूप में बैठती थी और फिर मुलाकात की इजाजत मिलती थी और 15-20 मिनट के अंदर कहते थे वक्त मुकम्मल हो गया। अभाम पैदा करने की कोशिश की गई, क्योंकि जब भी जेल में कोई मुलाकात होती थी और उसके बाद रिहाई होती थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी तो बाहर मीडिया मौजूद था और तवक्को थी कि अभी की और प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई। अभी एक बहुत बड़ी तहरीक इंसाफ की विकेट गिरने वाली है। इस विकेट की सारी दुनिया मुंतजिर थी और सबके हिसाब से ये तो गिरनी थी। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूं अपनी बच्ची को, जो कि खैर सियासी है, उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। उसमें अल्लाह ने इतना शऊर दिया कि बाहर जाके, क्योंकि मीडिया तो उस तरफ था, उसने सोशल मीडिया पर अपना बयान रिकॉर्ड कराया
کہ میرا باپ ثابت قدم ہے، جہاں تھا وہی ہے، وہ ڈگمگایا نہیں ہے، اور وہ ابہام دور ہو گیا، اور وہ کیا سرائیاں وہ جو ہے وہ دم توڑ گئی۔ تو آئیں ملتان کے انتظامیہ، آئیں، میں چیلنج کرتا ہوں میڈیا میں، میرے سامنے بیٹھے اور بتائیں زین کا کیا کردار تھا، زین کا کیا کردار تھا، اور آپ نے زین کو صلہ کیا دیا؟ اس پر 2 مقدمے کر دیے، اس پر 2 مقدمے کر دیے، جھوٹے مقدمے کر دیے۔ یہ صلہ دیا آپ نے اس کو امن قائم رکھنے کے لیے اور کروانے کے لیے۔ یہ زین کا گناہ تھا کہ اس نے قانون اور آئین اور تحفظ کیا، چادر 4 دیواری کا، سرکاری اور نجی املاک کے تحفظ کے لیے آواز بلند کی، اور آج وہ در بدر ہے۔ 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں۔ میں گھر گیا تو بچیاں مجھے کہتی ہیں، میری پوتیاں، دادا بابا کہاں ہیں؟ میں ان کو کیا بتاؤں؟ ایک کی عمر 4 سال ہے، ایک کی عمر 2 سال ہے۔ میں دادا کیا بتائے کہ باپ کہاں ہے اور کیوں ہے اندر؟ اس کا گناہ کیا ہے؟ اس کا قصور کیا ہے؟ باہر نو وقت ہے، گزر جائے گا، رات ہے، کٹ جائے گی، لیکن میری گزارش ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ملوث نہیں ہیں 9 مئی میں، جو بے قصور ہیں۔ اور اب تو ہائی کورٹ کی جسٹس صاحب نے بھی کہہ دیا کہ آپ نے شناخت پریڈ کروانی ہے تو کرائیے، 48 گھنٹوں میں کروائیے، 24 گھنٹے گزر گئے، 24 گھنٹے رہ گئے، کروا لیجئے۔ جو بے قصور ہیں ان کو تو رہا کیجئے، جو گناہگار ہیں اپنی صفائی دیں گے۔ سمپل ہے، اور آپ خود کہہ چکے ہیں کہ کسی بے گناہ پر ہاتھ نہیں ڈالا جائے گا۔ اگر بے گناہوں پر ہاتھ نہیں ڈالنا تو پھر ان کو آزاد کیجئے۔ کسی کی فیکٹری بند ہے، کسی کا پیٹرول پمپ بند ہے، کسی کا کاروبار بند ہے، اور تکلیف میں ہیں لوگ، ان کی فیملیز پریشان ہیں۔ تو میری درخواست ہوگی، اور میں شکر گزار ہوں وکلاء کا، برادری کا، خاص طور پر جس طریقے سے انہوں نے، ہمارے کالے کوٹ کے ان ساتھیوں نے ہمارا دفاع کیا، اور ضمانتوں میں خاص طور پہ ملتان کی ٹیم کا میں ریکگنائز کروں گا، انہوں نے جس طرح کارکنوں کی رہائی کا بندوبست کیا اور کر رہے ہیں، میں اپنی طرف سے وسیعت وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ میری انشاءاللہ اس ضمانت کے بعد شیخ الاسلام حضرت بہاؤالدین زکریہ، مدینۃ الاولیاء ہے ملتان، میں ان کے آستانے پہ جاؤں گا۔ حضرت شاہ رکن الدین عالم قطب الاقطاب کے آستانے پہ جاؤں گا۔ ان کی نسبت کی وجہ ہے کہ میں سانس لے رہا ہوں۔ بی بی پاک دامن کے آستانے پر جاؤں گا حاضری کے لیے، پھولوں کی چادر چڑھانے کے لیے، اور کل انشاءاللہ میں ملتان کے جتنے بڑے آستانے ہیں، چاہے جناب غزالی زماں کا آستانہ ہے، چاہے وہ مولانا احمد علی خان کا آستانہ ہے، چاہے چادر والی سرکار کا آستانہ ہے، چاہے حافظ جمال کی درگاہ ہے، چاہے حضرت شاہ شمس تبریز کا آستانہ ہے، چاہے موسیٰ پاک شہید کا آستانہ ہے، میں کل انشاءاللہ وہاں حاضری کے لیے جاؤں گا اور وہاں پھولوں کی چادر چڑھاؤں گا، اور اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ایک کڑا امتحان ہے، اس میں سرغرو فرما دیں، کمزور سے انسان ہیں، حوصلہ عطا فرما دیں۔ شکریہ۔ میں کہہ چکا، میں نے کہہ دیا، سمجھنے والے سمجھ گئے، اور انشاءاللہ اب میری بیلیں ہو گئی ہیں تو انشاءاللہ آپ سے مزید ملاقات اور بات ہوگی۔ تھینک یو۔